बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी कौम तैयार हो जाए, मरी के हादसे में जो कुछ हुआ, ऐसे भयानक इंकशाफात होने जा रहे हैं, ऐसे भयानक इंकशाफात होने जा रहे हैं कि लोग सब कुछ भूल जाएंगे, क्योंकि इस दफ़ा केस चला गया है जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत में, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। और जो मामला खड़ा होने वाला है, क्लियरली चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है, पूरी की पूरी रियासत, ये जो 22 लोग मरे हैं, इनकी हलाकत में पूरी तरह जिम्मेदार है। और इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि इस दफ़ा चीफ जस्टिस ने कहा है कि वजीर आज़म इमरान खान को ऑर्डर जारी किया है कि आप एक हफ्ते के अंदर नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन का इजलास तलब करें और बताएं कि 22 सियाहों की हलाकत किस तरह हुई। 8 सवाल इस वक्त रोंगटे खड़े करने वाले हैं, क्योंकि अब जो इंकशाफात की पटारी खुलने जा रही है, ये समझ लीजिएगा वो कौन से 8 सवाल आता, जिसके बाद पाकिस्तानी कौम को अंदाजा हो जाएगा कि उनके साथ हुआ क्या है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। लाहौर हाई कोर्ट में भी पिटीशन दायर है, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट का पहला ऑर्डर आया इमरान खान के लिए। अब यहाँ पर एक चीज आप अच्छी तरह समझ लें कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा है कि सोशल मीडिया के ऊपर सारे कह रहे हैं कि मरी के लोग बुरे हैं, मरी के लोग अच्छे नहीं हैं और मरी के लोगों ने ये किया। उन्होंने कहा कि इसमें मरी के लोगों का कसूर क्या है। ये पूरे का पूरा इस वक्त पलंदा जो भी मामला हुआ है वो रियासत की जिम्मेदारी है। हमें बताया गया कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट का जो इजलास है वो आज तक सिर्फ 2 दफा हुआ, 2013-2018 में। यानी आप इमेजिन कर लें कि जिस मुल्क के अंदर तबाही का जो भी मामला सामने आता है, आपने सिर्फ 2 दफा इजलास बुलाया तो आपने क्या कारकर्दगी दिखानी है। अब जो चीजें सामने आ रही हैं वो समझ लें क्या खतरनाक चीजें हैं। तो हुकूमत पंजाब ने भी, आप जानते हैं कि पूरी तरह उन्होंने एक कमेटी कायम की है। अब जो इंकशाफा सामने आ रहे हैं वो पता ये चला है कि 29 गाड़ियां थी बर्फ हटाने वाली और 20 गाड़ियां एक ही मकाम पर खड़ी थी, और उनमें से जो 20 गाड़ियां हैं, ना तो उसके ड्राइवर थे, ना अमला था, ना ड्यूटी थे। देखिए होता क्या है कि आप जगह जगह गाड़ियां खड़ी करते हैं डिफरेंट जगहों पर। अब डिफरेंट जगहों के ऊपर जब गाड़ी खड़ी करते हैं तो बर्फ अगर जहां भी पड़ती है, आप उस रास्ते से जाकर बर्फ हटा सकते हैं। अब मिसाल के तौर पर अगर 29 पॉइंट पर गाड़ियां खड़ी हों, वहां पर बर्फ पड़ती जाए, आप साथ साथ हटाते जाएं, तो ट्रैफिक तो बहाल रहेगी। अब यहाँ पर जो 8 सवालात हैं वो असल में इस पूरे खेल के अंदर बड़े इंकशाफात करने वाले हैं कि आया ये साजिश थी, नाअहली थी, क्या थी। अब समझ लें कि सबसे पहला सवाल ये है कि अगर महकमा मौसमियात ने मरी के हवाले से या डीजी मैट ने जो वार्निंग जारी की कि बर्फबारी पड़ने वाली है, आपने लोगों को इस दफा आने नहीं देना, तो आप सिर्फ इतना बता दें कि जो इदारे हैं और महकमे हैं उन्होंने क्या ज्वाइंट सेशन प्लान तरतीब दिया कि वार्निंग आ गई है, तो उसके बाद बताएं अब क्या करना है। फिर उसके बाद है कि क्या आपने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया पर ट्रैवल एडवाइजरी जारी की, यानी सफरी दस्तावेजात जारी की, लोगों को बताया कि यहाँ बर्फ पड़ेगी, आपने ये साथ लेकर जाना है, या उनको इस बारे में कोई गाइडलाइन मिली कि कार्बन मोनोऑक्साइड गैस गाड़ी में आ सकती है, अगर आपने हीटर चला दिया, शीशे बंद कर दिए, तो ऑक्सीजन कम हो जाएगी और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो है वो आपकी गाड़ी में आ सकती है। क्या आपने इसके लिए कोई सफरी तजावीज़ या लोगों को इंस्ट्रक्शन दी? और जब इतनी बड़ी तादाद में गाड़ियों और सियाहों को संभालने के लिए कोई पॉलिसी आपने बनाकर सामने रखी? इसके बाद उन्होंने पूछा है कि जब मरी और इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों पर गाड़ियों की तादाद बढ़ गई थी, आपको पता चल चुका था कि मरी में अचानक रश बढ़ गया है, तो आपने गाड़ियों को रोकना शुरू किया। यानी मिसाल के तौर पर अगर कैपेसिटी थी वहां पर 30,000 की, 35,000 की, तो उस वक्त फवाद चौधरी कह रहे थे जी लाख गाड़ियां आ गई हैं, तो क्या आपने उस कैपेसिटी को रोका कि भाई आगे जाना नहीं है, कि आगे मतलूबा तादाद से ओवर कैपेसिटी हो गई है। फिर उसके बाद अब ये सवाल पूछा जाएगा कि क्या जो सूरत हाल हंगामी हो गई थी, आपने कोई मनसूबाबंदी की थी कि अगर यहाँ पर कोई भी डिजास्टर हो जाता है, हालात खराब हो जाते हैं, तो आपको क्या करना है। उसके बाद फिर जो लोग फंस गए थे वहां पर, इन लोगों को बचाने के लिए या पनाह देने के लिए होटल और गेस्ट हाउस को क्या हुकूमत ने हिदायत जारी की थी,
یعنی آپ نے کچھ ایسا کہا تھا، ابھی تو آپ کو نظر آتا ہے کہ 70 ہزار روپیہ ہوٹل والے چارج کر رہے تھے، گیسٹ ہاؤس والے. تو ان کو کیا حکومت نے بتایا کہ آپ نے یہ کرنا ہے، آپ لوگوں کو فری رکھیں، آپ لوگوں کو نکالیں، یہ کریں وہ کریں؟ یہاں تو لوگوں نے اپنے زیور رکھ دیے تھے. ایک فیملی کے پاس پیسے نہیں تھے، کچھ ایسی فیملیز تھیں جو 50 سے 70 ہزار ٹوٹل لے کر گئی تھی، اور وہاں سے ان سے 70 ہزار ایک دن کا مانگا گیا. اب آپ سوچ لیں کہ آپ نے ان کو بھی مرنے کے لیے، کچھ تو برف میں پھنس گئے تھے، کچھ لوگوں کو تو آپ نے ویسے ہی مرنے کے لیے چھوڑ دیا. اب اس کے بعد انٹرسٹنگ صورتحال یہ ہے کہ اب ہوٹل والوں کو پوری طرح جواب دہ ہونا پڑے گا، اور اس کے بعد جو پینڈورا باکس کھلنے والا ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ کتنا خطرناک ہوگا. اس کے بعد کہ جب برف کا طوفان آیا ہے تو ریسکیو آپریشن کی تفصیلات کیا تھی؟ آپ صرف اتنا بتا دیں کہ لوگوں کو گاڑیوں سے نکال کر آپ نے محفوظ مقامات پر لانے کے لیے کیا کام کیا. یہ نہیں ہے کہ دیکھیے برف جب پڑ رہی ہوتی ہے تو ایسا نہیں ہوتا کہ ایک دم برف آ گئی اور ساری گاڑیاں پھنس رہی تھی، برف آ رہی تھی، آپ نے لوگوں کو وہاں سے نکال کر کسی اور مقام پر لے کر گئے. یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. اس کے بعد کہ آپ اصل کہانی بتائیں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے، کون سی وجوہات. اب یہ وہ سوالات ہیں جو اصل میں پوچھے جا رہے ہیں. آپ جانتے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں بھی سانحہ مری کے حوالے سے حکومتی اداروں کے خلاف ایک رپورٹ دائر ہوئی، یعنی ایک پٹیشن دائر کی گئی، اور اس پٹیشن کے اندر پوچھا گیا کہ پوچھے ذرا ان سے، یعنی سیکرٹری محکمہ موسمیات اور اس کے ساتھ ڈی جی نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو عدالت نے طلب کیا ہے کہ آپ آ کر بتائیں، یعنی راولپنڈی کے کمشنر، ڈپٹی کمشنر، چیف ٹریفک آفیسر، پولیس آفیسر جو ریجنل ہے، اور اس کے ساتھ ہوٹل مالکان کو بھی انہوں نے 19 جنوری کو عدالت میں طلب کیا ہے اور کہا ہے کہ آپ پہنچے یہاں پر، اب جواب دیں. اب شروع ہونے جا رہا ہے اصل کھیل. دیکھیے جسٹس اطہر من اللہ کو آپ کوئی عام جسٹس نہ سمجھیے، یہ قطعاً بھی برداشت نہیں کرتے کوئی کہیں چیز غلط ہو رہی ہے اور ان کا وہاں پر اختیار ہوتا ہے، بھول جائیں کہ وہ آپ کو ذرا سی بھی کوتاہی کرنے دیں گے. اب یہ بالکل ٹھیک کیا ہے. جسٹس اطہر من اللہ ایک قابل، انتہائی قابل جج ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ اصل میں تو جو ذمہ دار ہے وہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے. آپ ان کو بلائیں اور عمران خان کو کہیں کہ ان کا اجلاس بلائیں. اب یہاں پر پتا چلے گا کہ ذمہ دار کون ہے. دیکھیے پہلے تو یہ پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے، اب اس میں جب انکشافات ہوں گے تو یہ بھی پتا چلے گا کہ ہوٹل کے مالکان کون ہیں. یعنی پہلے تو یہ چھپایا جا رہا تھا کہ فلانی پارٹی کے ہیں، فلانی پارٹی کے سیاسی جماعتوں کے ہیں، پہلے تو ان سے چھپایا جا رہا تھا. اب لوگوں کو پتا چلے گا کہ اصل مالک کون ہے. اور ایسا نہیں ہوگا، یاد رکھیے گا کہ آپ نے مثال کے طور پر 500 ہوٹل سے آپ نے سے 2-4 کو بلا لیا، اب سب کا پتا چلے گا کہ کس ہوٹل میں کیا ہے. اور انٹرسٹنگ صورتحال یہ ہے کہ ہوٹلز بنے کس طرح. یعنی آپ دیکھیے آئین پاکستان کے مطابق آپ نے ہوٹل بنانا ہے تو آپ کو ہر صورت پارکنگ رکھنا پڑے گی اس میں. اب پارکنگ نہیں ہے تو آپ نے ہوٹل اس کا مطلب ناجائز بنائے ہیں. تو جسٹس اطہر من اللہ نے تو ان کو چھوڑنا نہیں ہے، وہ تو آخری حد تک جانے والے ہیں، لیکن وہ عوام کا یہ بھلا ضرور کر کے جائیں گے، ہماری نسلوں کا بھلا کر دیں گے کہ آج کے بعد مری کے اندر اس طرح کے سانے نہ ہو اور جو مافیا اس کے خلاف کارروائی ہو. اور جسٹس اطہر من اللہ کے بارے میں سمجھ لیں ایک چیز، بڑا علم رکھتے ہیں، اور جب سوالات پوچھ رہے ہوتے ہیں عدالت کے اندر تو ان کی نظر سوشل میڈیا پر بھی ہوتی ہے، میڈیا پر بھی ہوتی ہے، وہ ہر چیز کا جائزہ رکھتے ہیں. تو آپ ان سے یہ نہیں کر سکتے بحث کہ کسی چیز کا ان کو نہ پتا. وہ بڑے زبردست انداز میں گفتگو کرتے ہیں، اور جب سامنے کوئی سوال کرتے ہیں تو اس کے پاس آلریڈی ان کا جواب ہوتا ہے. تو اب انٹرسٹنگ صورتحال ہے، اب مافیا کے پر کٹنے کا وقت آ چکا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.